बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मैं अपनी रूटीन से बहुत खुश था। ना मेरे अक्सर दोस्त मुझे टोकते थे क्योंकि मैं उनके साथ शाम में चहलकदमी पर जाना पसंद नहीं करता था, बल्कि मुझे तो आधी रात या रात के आखिरी पहर में जॉगिंग करना बेहद पसंद था। बात तो हैरानगी की है ना, लेकिन हकीकत यही है और इस लिहाज से मैं खुशकिस्मत साबित हुआ। पहले मैं शहर में नौकरी करता रहा, जिसकी वजह से रात के वक्त बआसानी पार्क में जाकर जॉगिंग करता, और अब ट्रांसफर के बाद शहर से थोड़ी सी दूर एक गांव में छोटा सा मकान किराए पर ले लिया। मुझे लगा कि गांव के दक्यानूसी लोग मेरी जॉगिंग पर एतराज़ करेंगे, लेकिन मुझे ये जानकर बेहद खुशी हुई कि वो मेरी जॉगिंग से खुश थे। खैर, मेरी ज़िंदगी का सफ़र तो यूं ही चलता रहा। सुबह दफ्तर जाता, वापसी पर खाना खा लेता और घर आकर नोश फरमाना, और इसके बाद बाकी का काम, और फिर जॉगिंग। अरे वाह, व्हाट अ ग्रेट सरप्राइज! जामिन के हाथ में एक चीज़ थी। मैं हैरान रह गया। मैडम कंट्रोल करें, सबसे बड़ा सरप्राइज अभी रहता है, जामिन ने हंसते हुए कहा। वो क्या? किंजा ने बेचैनी से पूछा। और वो है कि मामा और बाबा अगले हफ्ते लाहौर आ रहे हैं तुम्हारा हाथ मांगने के लिए। जामिन ने फखरिया अंदाज में कॉलर उठाया। ओ गॉड, थैंक यू सो मच। मुझे तो ये सब एक ख्वाब लग रहा है। किंजा खुशी से निहाल हो चुकी थी। आज से ही शॉपिंग स्टार्ट कर दो, रिश्ते के साथ साथ शादी की तारीख भी तय करनी है। जामिन ने सूप का सिप लेते हुए कहा। इतनी जल्दी क्यों? किंजा की आंखें उबल पड़ी। क्योंकि मामा बाबा ने वापस भी जाना है मोहतरमा, और तुम्हें तो खुश होना चाहिए, जामिन ने समझाते हुए कहा। हाँ चलो ठीक है, किंजा ने भी अस्बात में सर हिला दिया। अच्छा खैर, चलो ब्रेक खत्म होने वाली है। जामिन ने कलाई पर बंधी घड़ी की तरफ देखा तो किंजा भी अपना पर्स लेकर खड़ी हो गई और दोनों कैंटीन से निकलकर अपने अपने केबिन की तरफ चल पड़े। किंजा और जामिन एक ही दफ्तर में काम करते थे, एक दूसरे के कुलीग होने के साथ साथ अच्छे दोस्त, और अब मियाँ बीवी बनने जा रहे थे। इसीलिए वो दोनों ही अपने मैरिज लाइफ से मुतमईन थे। दफ्तर से छुट्टी होने के बाद किंजा अपने घर जाने लगी। घर जा रही हो? किंजा को गाड़ी निकालता देखकर जामिन ने पूछा। हाँ, मामा को ग्रेट न्यूज़ भी तो देनी है ना। फाइनली जामिन के घर वाले आ रहे हैं। किंजा की बात पर जामिन मुस्कुरा दिया। क्यों, कोई काम था? जामिन को वहीं खड़ा देखकर किंजा ने पूछा। हाँ, मैंने सोचा था आज तुम्हें अपने घर ले चलूं, फिर सिटिंग भी तो करनी है ना। जामिन ने बाइक का स्टैंड हटाते हुए कहा। आइडिया तो बहुत अच्छा है। वेट, मैं मामा को फोन पर बोल देती हूँ कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और गाड़ी ड्राइवर ले जाएगा। किंजा ने कार लॉक और जामिन की बाइक पर आकर बैठते हुए कहा। जामिन ने बाइक स्टार्ट की और शहर से दूर गांव की तरफ दौड़ा दी। कुछ देर मुसाफत के बाद जामिन अपने मकान के बिल्कुल सामने खड़ा था। किंजा और जामिन मकान में दाखिल हुए। छोटे से मकान को जामिन ने बड़े सलीकामंदी से सजाया हुआ था, जिस पर किंजा तारीफ किए बिना नहीं रह सके। जामिन ने जल्दी से चाय बनाई और साथ ही बिस्किट भी चाय के साथ किंजा के सामने रखे तो किंजा खिलखिलाकर हंस पड़ी। शाम होने वाली थी। जामिन किंजा को घर छोड़ने जाने लगा। सेटिंग कर लोगी ना? जामिन ने बाइक स्टार्ट करते हुए कहा। हाँ जी, बड़े आराम से। जामिन एक बात तो बताएं, किंजा ने जामिन से कहा, जिस पर जामिन ने हाँ में गर्दन हिला दी। यार, ये गांव वाले मुझे इतनी हैरानगी से क्यों देख रहे हैं? यार, असल में इस गांव में एक बात है, वो ये कि इस गांव में लड़कियां नहीं हैं। मतलब कंवारी लड़कियां नहीं हैं? बल्कि मेरे तो ख्याल में शादीशुदा भी बहुत बड़ी उम्र की हैं। गर्ज ये कि यहाँ 15 से 25 साल की कोई लड़की ही नहीं है। ऐसा क्यों है जामिन? किंजा ने हैरान होते हुए कहा। पता नहीं, मैं जब यहाँ आया तो एक गांव वाले ने बताया कि बस मेरा लेना देना नहीं था, इसलिए मैंने गहराई में जाना मुनासिब नहीं समझा। जामिन ने किंजा के घर के सामने बाइक रोकी तो किंजा बाइक से उतरी और खुदा हाफिज कहते हुए घर में चली गई, और फिर जामिन ने भी वापसी की राह ली। मामूल के मुताबिक जामिन रात के 3 बजे बेदार हुआ और जॉगिंग पर जाने के लिए निकल खड़ा हुआ। घर को लॉक किया और हाथ जैकेट में डालकर गांव की गलियों में दौड़ने लगा।
سردی کی راتوں میں جاگنگ کرنا اسے بے حد پسند تھا۔ وہ دوڑتا ہوا ٹیوب ویل کے قریب پہنچ گیا۔ ٹیوب ویل پر پہنچ کر وہ 5 منٹ کے لیے بریک کے لیے رک گیا۔ اپنے ٹراؤزر سے ایک گرم پانی کی بوتل نکال کر پینے لگا کہ اچانک اس کی نظر ایک آدمی پر پڑی۔ وہ آدمی ہاتھ میں بیلچہ اٹھائے کہیں جا رہا تھا۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ پہلے تو کبھی نہیں دیکھا اس کو۔ ضامن نے بوتل کا ڈھکن بند کرتے ہوئے سوچا۔ پھر اس نے بوتل جیب میں رکھی اور اس آدمی کے پیچھے پیچھے دبے قدموں فاصلہ رکھ کر چلنے لگا۔ وہ آدمی ضامن سے بہت فاصلے پر تھا۔ ضامن آہستہ آہستہ چلنے لگا۔ ایک درخت کے قریب پہنچ کر اس آدمی نے بیلچے سے زمین کھودنا شروع کی۔ ضامن ایک درخت کی اوٹ میں کھڑا ہو گیا۔ اس آدمی نے بہت بڑا گڑھا کھود لیا۔ پھر اس نے بیلچہ سائڈ پر رکھا اور اپنی قمیض کی جیب سے کوئی پڑیا نکال کر گڑھے میں دفنانے لگا۔ ضامن بڑے غور سے اس کی یہ سرگرمیاں دیکھ رہا تھا۔ پھر اس آدمی نے گڑھا بھرنا شروع کر دیا۔ گڑھا بھر جانے کے بعد اس نے سوکھی گھاس گڑھے پر رکھ دی اور آدمی بڑی سفاکی سے سارا کام کر رہا تھا۔ پھر وہ اپنا بیلچہ اٹھا کر واپس چل پڑا۔ ضامن بھی آہستہ آہستہ اس کے پیچھے ہو لیا۔ ضامن نے جاگرز پہنے تھے جس کی وجہ سے ضامن کے پیر کی چاپ سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ آدمی گلیوں سے ہوتا ہوا ایک ٹوٹے ہوئے مکان پر جا کر رک گیا۔ ضامن جلدی سے ایک طرف چھپ گیا کیونکہ وہ آدمی چاروں اطراف کا جائزہ بھی لے رہا تھا۔ اس کے بعد وہ اس مکان میں داخل ہو گیا اور اندر سے کنڈی لگا لی۔ ضامن آگے کو بڑھا تاکہ اس کا مکان دیکھ سکے۔ دروازے پر پہنچ کر اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا کیونکہ وہ مکان ایک بڑھیا کا تھا اور اس مکان میں 60 سالہ بڑھیا کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں رہتا تھا۔ ضامن اس سوچ میں گم اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ آج چھٹی کیوں کی؟ ضامن نے نوڈلز پلیٹ میں ڈالتے ہوئے پوچھا۔ بس یار طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ بوجھل بوجھل سا جسم ہو رہا تھا اور سر میں بھی درد ہے۔ کنزا نے کروٹ لیتے ہوئے موبائل بائیں کان سے لگایا۔ اچھا میڈیسن لی؟ ہاں لے لی ہیں۔ چلو تم آرام کرو، میں کھانا کھا لوں۔ ضامن نے کنزا کو خدا حافظ کہا اور لنچ کرنے لگا۔ آج کنزا آفس سے چھٹی پر تھی، اسی لیے ضامن بھی ہاف ڈے لے کر آ گیا۔ کھانا کھا کر وہ بور ہونے لگا، اسی لیے اٹھ کر باہر نکل گیا۔ وہ بڑھیا کے مکان کے پاس پہنچ گیا تو یکدم رک گیا۔ پھر کچھ دیر سوچنے کے بعد وہ اپنے اکلوتے دوست کے گھر گیا۔ ضامن نے لکڑی کے دروازے پر دستک دی۔ کون؟ ضامن ہوں سانول۔ ضامن نے پوچھا تو تھوڑی دیر بعد سانول نے دروازہ کھول کر باہر دیکھا۔ ضامن اور سانول چائے پینے ڈھابے پر چلے گئے۔ سانول مکان نمبر 13 میں کون رہتا ہے؟ ضامن نے چائے کی چسکی بھرتے ہوئے پوچھا۔ مکان نمبر 13 ایک مائی رہتی ہے، سانول نے سر کھجا کر کہا۔ اور کون رہتا ہے؟ ضامن نے مزید سوال پوچھا۔ بس یار ایک بات نہیں سمجھ میں آ رہی، کل رات میں نے اس مائی کے گھر ایک آدمی کو جاتے ہوئے دیکھا۔ ضامن نے رات والا سارا واقعہ سانول کو سنا دیا۔ میں اماں سے کہوں گا کہ وہ جا کر پوچھے گی، بلکہ کیوں نہ ہم وہ گڑھا جا کر دیکھیں۔ سانول کی بات سن کر ضامن نے رضامندی کا اظہار کیا اور وہ دونوں جلدی سے اس گڑھے تک پہنچ گئے۔ سانول نے ایک نوکیلی لکڑی کی مدد سے گڑھے میں سوراخ کیا، پھر آہستہ آہستہ انہوں نے گڑھے کو گہرا کھودنا شروع کر دیا، لیکن وہ تو بالکل خالی تھا، اس میں مٹی کے سوا اور کچھ بھی نہیں تھا۔ تھک ہار کر ضامن اور سانول وہیں بیٹھ گئے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے یار، میں نے خود دیکھا تھا، وہ آدمی اس گڑھے میں کچھ چھپا رہا تھا۔ ضامن نے گڑھے کی طرف اشارہ کیا کہ اتنے میں ضامن کا فون بج گیا تو وہ سانول سے اجازت لے کر گھر آ گیا اور بستر پر لیٹ گیا۔ پھر کب اس کی آنکھ لگی کچھ پتا ہی نہ چلا۔ پھر موبائل کے رنگ ٹون نے ضامن کو جگایا۔ کنزا کی 16 مس کالز آ چکی تھی۔ ضامن آنکھیں ملتا ہوا اٹھ بیٹھا، گھڑی کی طرف نگاہ دوڑائی تو رات کے 2:30 بج رہے تھے۔ ضامن جلدی سے اٹھا، منہ ہاتھ دھویا اور بیٹھ کر کنزا کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ ہیلو، السلام علیکم۔ ضامن نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کنزا کی فرینڈ بات کر رہی ہوں۔ دوسری طرف سے انجانی سی آواز آئی۔ اوکے، کنزا کہاں ہے؟ کنزا تمہیں نہیں پتا کیا؟ کیا نہیں پتا؟ ضامن نے ناسمجھی سے کہا۔ کنزا کی ڈیتھ ہو گئی ہے، ابھی 6 گھنٹے پہلے جنازہ تھا اس کا۔ کنزا کی سہیلی کے الفاظ ضامن پر بم کی طرح گرے۔ ضامن کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ گیا اور وہ تیورا ہو کر بے ہوش ہو گیا۔ صبر کر یار، خدا کو یہی منظور تھا، سانول نے ضامن کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا، پر ضامن کے آنسو تو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ اس لڑکی نے کبھی اعتراض نہیں کیا کہ میں غریب ہوں، وہ امیر ہے، بلکہ وہ میرے کرائے کے مکان کو جنت بنانے کا کہتی تھی۔ کنزا نے وعدہ خلافی کی ہے، ساتھ مرنے کی قسم توڑ دی، میں کبھی اسے معاف نہیں کروں گا۔ ضامن دھاڑے مار کر رونے لگا۔ اس بیچاری کو کیا کہتے ہو؟
कसूर तो असल में तुम्हारा है। मेरा कसूर? जामिन ने आंसू साफ करते हुए सांवल को देखते हुए कहा। हाँ, लोगों का कहना है कि इस गांव में कोई कंवारी लड़की नहीं रह सकती। तुम फिर भी किंजा को यहाँ ले आए। ये गांव आसेबी है। सांवल के रवैये में सख्ती आ गई थी। मैं समझा नहीं। जामिन, 9 साल से इस गांव से हर लड़की का खात्मा हो जाता है। हर लड़की पुरस्कार तौर पर मर जाती है, जैसे किंजा फौत हुई। जब मौलवी साहब ने अमल किया तो पता चला कि ये गांव आसेबी है। एक जबरदस्त आसेब यहाँ मुसल्लत हो गया है। तब से या तो लोग अपनी बेटियों को रिश्तेदारों के घर भेज देते हैं या फिर बहुत जल्द शादी कर देते हैं। गर्ज कि कंवारी लड़की 1 मिनट भी यहाँ नहीं रह पाती। सांवल ने तफसील से बताया, जिस पर जामिन कुछ कुछ समझने की कोशिश करने लगा। फिर सांवल उठकर अपने घर चला गया और जामिन कुर्सी पर रखे किंजा के कैचर देखने लगा। उसे याद है जब किंजा ने कंघी करने के लिए कैचर उतारा था, क्योंकि बाइक पर उसके बाल बिखर गए थे। वापसी पर वो जल्दी में कैचर कुर्सी पर ही भूल गई थी। जामिन वो कैचर उठाकर रोने लगा। किंजा की बातें उसे बुरी तरह तड़पा रही थी। थोड़ी देर यूं ही आंसू बहाने के बाद कैचर जेब में रखकर गलियों में निकल गया। वो दीवानों की तरह इधर उधर घूमने लगा। घड़ी पर नजर दौड़ाई तो रात का दूसरा पहर शुरू होने वाला था। जामिन उसी ट्यूबवेल के किनारे आकर बैठ गया। उल्लू और चमगादड़ों की मिलीजुली आवाजें जामिन के कानों में पड़ी तो उसने सर उठाकर चारों तरफ देखा कि अचानक उसे झाड़ियों में सरसराहट महसूस हुई। तो उसने हिम्मत की और झाड़ियों की जानिब चल पड़ा। झाड़ियों में अजीब सी हरकत हो रही थी। जामिन ने आगे बढ़कर फौरन ही झाड़ियां हटाई तो वहां कोई औरत बैठी कुछ खा रही थी। कौन हो तुम? जामिन ने उस औरत से पूछा, जो जामिन को देखकर उठकर जाने ही लगी थी। उस औरत ने एक नज़र जामिन को देखा और फुर्ती से उठकर एक तरफ को भागने लगी। जामिन को दाल में कुछ काला लगा तो वो भी उस औरत के पीछे हो लिया। वो औरत तकरीबन बूढ़ी सी लग रही थी। वो कमर झुकाकर तेजी से एक मकान में घुस गई। जामिन को हैरत का शदीद झटका लगा, क्योंकि वो मकान नंबर 13 था। वो आंखें पथराए वहीं खड़ा रहा। फिर वो कुछ सोचते हुए वापस मुड़ा और झाड़ियों की तरफ दौड़ लगा दी। जामिन ने झाड़ियां हटाकर देखा तो वहां खून पड़ा था। जामिन ने गौर किया तो पता चला कि वो गोश्त का एक लोथड़ा है। एकदम उसे कह महसूस हुई, लेकिन खुद पर काबू पाते हुए उसने वो लोथड़ा उठाकर अपने हाथ में लिया और सांवल के घर आ गया। सांवल और जामिन मोटरसाइकिल पर सवार होकर शहर रवाना हुए। जामिन चाहता था कि उस बुढ़िया का राज जान सके। शहर में सरकारी अस्पताल खुला हुआ था। जामिन जल्दी से लेबॉर्ट्री गया और वो गोश्त का लोथड़ा लैब के हवाले किया। सांवल और जामिन वेटिंग एरिया में बैठकर रिपोर्ट का इंतजार करने लगे। डॉक्टर आपको बुला रहे हैं, नर्स ने जामिन से कहा, और वो दोनों फौरन डॉक्टर के ऑफिस में चले गए। यह आपको कहाँ से मिला है? डॉक्टर ने पूछा। हमारे गांव में सड़क किनारे पड़ा था। क्यों, क्या हुआ डॉक्टर? जामिन ने डॉक्टर को बगौर देखते हुए पूछा। लेकिन आपको इतनी दिलचस्पी क्यों हुई इस लोथड़े से? जामिन ने पूछा। डॉक्टर तफसील से बात करने के मूड में लग रहा था, इसीलिए चेयर से टेक लगाकर बैठ गया। सर असल में मैंने एक औरत को ये लोथड़ा खाते हुए देखा, तो बस इस हकीकत को जानने के लिए बेताब हो गया। जामिन ने सरसरी सी जानकारी दी। आर यू आउट ऑफ योर माइंड? कोई इंसान भला ये कैसे खा सकता है? डॉक्टर बोला। क्यों, ये क्या है? जामिन ने पुरतजस्सुस अंदाज में पूछा। मिस्टर जामिन, ये इंसानी कलेजा है और ये इंसान 52 घंटे पहले ही मरा है। डॉक्टर की बात सुनकर जामिन और सांवल दोनों को शदीद हैरत हुई। जामिन कुछ देर सोचता रहा। फिर भी उस बुढ़िया ने किसी इंसान को कत्ल तो किया है ना, हमें उसे सजा दिलवानी चाहिए। जामिन ने सांवल से कहा और वो दोनों गांव पहुंचे। जामिन ने उस बुढ़िया के घर के सामने बाइक रोकी। दरवाज़ा खोलो माई। सांवल ने दरवाज़ा जोर से खटखटाया। दरवाज़ा पीटने पर भी जब ना खुला तो जामिन ने धक्के मारने शुरू कर दिए ताकि दरवाज़ा टूट जाए। क्या हो रहा है बेटा? शोर सुनकर पास पड़ोस के कई अफराद अपने अपने घरों से बाहर आ गए। जामिन ने तमाम वाकयात लोगों के गोश गुजार कर दिए और जामिन की बातें सुनते ही गांव के लोग आग की तरह भड़क उठे और दरवाज़ा पीटने लगे। अचानक दरवाज़ा खुला और एक बहुत ही खूबसूरत दोशीज़ा बाहर आई, जिसे देखते ही तमाम लोग हैरान रह गए। वो इंतहाई खूबसूरत और दिलों को गरमाने वाली दोशीज़ा थी। काले लंबे घने बाल, दूध जैसी रंगत, मदहोश करती आंखें जो कि सब्ज हीरे की तरह चमक रही थी, दराज कद। जी फरमाइए, कोयल जैसी आवाज़ से वो दोशीज़ा बोली। माई कहाँ है? सांवल को अचंभे में खोया देखकर जामिन ने दोशीज़ा से खुद सवाल किया।
زامن کی باتیں سن کر دوشیزہ ہنسنے لگی. ایسے لگ رہا تھا جیسے گھنگرو چھنک رہے ہوں. مائی زامن بیٹا میں ہی تو ہوں، وہ بڑھیا جس نے تیری کنزا کو قتل کیا ہے. دوشیزہ کی بات سن کر زامن نے حیرت سے سانول کو دیکھا، لیکن سانول تمام گاؤں والوں سمیت سکتے کی حالت میں کھڑا تھا. ان کو کیا دیکھ رہے ہو؟ ارے پاگل، وہ تو میرے جادو کے اثر میں ہے، تمہیں تو کچھ پتا ہی نہیں ہے. وہ دوشیزہ لوگوں کے بیچ سے چلتی ہوئی زامن کے پاس آ کر رک گئی. کون ہو تم؟ زامن ہمت کر کے بولا. سائرہ، اس گاؤں کی حسین ترین لڑکی. میری خوبصورتی کے سامنے کائنات کی ہر شے ماند ہے. یہ تو اندازہ ہو رہا ہے مائی کی کیا لگتی ہو، اور مائی کو کہاں چھپایا ہے. زامن بڑھیا کے مکان میں داخل ہو گیا اور تلاشی لینے لگا. یہاں ہے. دوشیزہ نے پیچھے سے آواز دی تو زامن نے مڑ کر دوشیزہ کی طرف دیکھا تو زامن کے منہ سے چیخ نکل گئی. وہ لڑکی کبھی بڑھیا کا روپ دھار لیتی اور کبھی دوشیزہ بن جاتی. اس کا آدھا چہرہ جھریوں والا نحیف اور آدھا خوبصورت جوان تھا. آدھی کمر میں خم تھا اور آدھی تنی ہوئی تھی. زامن دوڑ کر سانول کے پاس آیا، پر وہ سب لوگ بت بنے ہوئے تھے. زامن نے سر پر دوڑ لگا دی. وہ لڑکی نما بڑھیا بھی زامن کے پیچھے آنے لگی. رک جا زامن، کنزا کے خون کا حساب نہیں لے گا مجھ سے. زامن کے دوڑتے قدم یکدم رک گئے. تم نے مارا ہے کنزا کو؟ کیوں مارا ہے اس بیچاری کو؟ زامن نے مڑ کر اس دوشیزہ سے پوچھا. تاکہ میں سدا جوان رہوں اور جوانی حاصل کر سکوں. میں نے ہر کنواری لڑکی کو مار کر اس کا کلیجہ کھایا ہے، اور اس میں میری غلطی نہیں ہے. لڑکیاں خود موت کو دعوت دیتی ہیں. میں نے تو عمل آزمایا ہے. کون سا عمل؟ زامن کی آنکھیں نم تھی. کالا عمل. لڑکیاں اپنے بالوں میں کنگھی کرنے کے بعد ٹوٹے ہوئے بال باہر پھینک دیتی ہیں. میں تو بس ان بالوں کو زمین میں دفن کر کے عمل کرتی ہوں اور پھر اس لڑکی کا کلیجہ نکال کر کھا جاتی ہوں. میں اپنی جوانی برقرار رکھنے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں. اور پھر دوشیزہ زوروں سے کہکہے لگانے لگی. تو بہت غلیظ ہے. تم نے اپنی خوبصورتی کے لیے معصوم لڑکیوں کی جان لے لی. زامن روتے ہوئے زمین پر بیٹھ گیا. وہ جانتا تھا کہ اس دوشیزہ سے انتقام لینا بے حد مشکل ہے، کیونکہ وہ بہت طاقتور تھی اور اس کا مقابلہ کرنا آسان نہیں تھا. زامن بے بس ہو چکا تھا. دوشیزہ کے فلک شگاف قہقہوں سے فضا گونج رہی تھی. اچانک ہی زامن کو اپنے اوپر پانی کی بوندیں گرتی محسوس ہوئیں. اس نے سر کو اٹھا کر دیکھا تو آسمان کالے بادلوں سے ڈھک چکا تھا. بجلی کڑک رہی تھی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے بارش شروع ہو گئی. تو زامن وہاں سے اٹھا اور اپنے گھر کی طرف جانے لگا کہ اتنے میں زبردست طوفان آیا اور اس دوشیزہ کے بال دھاگوں کی طرح اڑنے لگے. اس کے بال ٹوٹ رہے تھے. وہ شیر کی طرح دھاڑے مارنے لگی. خدا کی لاٹھی آ چکی تھی اور اب کوئی بھی کالا عمل خدا سے مقابلہ نہیں کر سکتا تھا. وہ بڑھیا کئی حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی. اس کے بال زمین پر بکھر چکے تھے. اس کا جسم لوتھڑوں کی شکل میں بٹ گیا تھا. تیز ہواؤں نے اس دوشیزہ کو تہس نہس کر دیا تھا. اور حیرت کی بات تو یہ تھی کہ موسم کی شدت کا اثر صرف اس دوشیزہ پر ہو رہا تھا. زامن کو ہوا کا احساس تک نہ ہوا. دوشیزہ کی چیخوں سے سارا گاؤں دہلنے لگا کہ پھر تھوڑی دیر کے بعد فضا میں مکمل خاموشی چھا گئی. دوشیزہ کا خاتمہ ہو چکا تھا. زامن نے تشکر بھرے انداز سے آسمان کی طرف دیکھا اور واپس چل پڑا، جہاں سانول سمیت سبھی گاؤں والے مکان نمبر 13 کے سامنے کھڑے تھے اور دروازہ پیٹ رہے تھے. مائی باہر آ. سانول کی بات پر زامن سمجھ گیا کہ یہ لوگ کچھ نہیں جانتے. چلو سانول، یہاں کھڑے رہنا اب فضول ہے. زامن نے سانول کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا. میں نے اگلے دن ہی سانول اور اس کے گھر والوں کی منتیں کر کے سانول کی بہن جو کہ 19 سال کی تھی گاؤں بلوا لیا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ اب یہ گاؤں کالے عمل سے پاک ہو چکا ہے. اور ایسا ہی ہوا. سانول کی بہن ماشاءاللہ اپنی عمر بخیریت گزارنے لگی. گاؤں میں ایک بار پھر خوشیاں آ گئیں. لیکن میں تمام خواتین سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنی ذاتی کوئی بھی چیز باہر نہ پھینکیں. اسی لیے نہیں کہ جادو بھی ہو سکتا ہے، بلکہ اس لیے کہ رب العالمین نے منع فرمایا ہے. اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے. اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے.